अस्सलाम वालेकुम। तो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। उर्दू टेल्स 20 में खुश आमदीद जी। तो ये मेरा व्लॉग मेरे अपने रूम के अंदर मैंने बनाया है। बाहर इस टाइम तो माशाल्लाह रात है। वैसे बाहर मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना हुआ है और हद से ज़्यादा और इतना खूबसूरत मौसम बना हुआ है। ऐसा लगता है क्योंकि सावन का मंथ स्टार्ट है। और सबसे बड़ी बात, मुसलमानों के लिए उनका पहला साल मुहर्रम, ठीक है, वो शुरू है। और आज माशाल्लाह जब से मुहर्रम स्टार्ट हुए हैं तब से मौसम बहुत ही ज़्यादा अच्छा कूल कूल सा बना हुआ है। बहुत रोमांटिक सा मौसम बना हुआ है, बहुत प्यारा मौसम बना हुआ है। हर जगह पाकिस्तान के हर एरिया में किसी ना किसी एरिया में बारिशें पड़ रही हैं, ठीक है। और मौसम हर हर टाइम जो है वो कूल रहता है। तो बड़ा मज़ा जो है ना वो आता है मौसम में बैठने का। सुबह के वक्त जो पहले बहुत ज़्यादा गर्मी थी, तो माशाल्लाह अब मौसम बहुत फिट है। बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा जो है वो अच्छा मौसम है। तो और सुनाएं व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? ये मेरा रूम है। मेरे रूम को दो डोर लगे हुए हैं। तो एक गैराज में है और एक लाउंज में है। तो बड़ा जो है वो मतलब इस तरह से। और सुनाएं। चले मैं आप लोगों के सामने ना इसी तरह से एक शेर जो है वो अर्ज़ करता चलूं। इस देश में लगता है अदालत नहीं होती। इस देश में लगता है अदालत नहीं होती। जिस देश में इंसान की हिफाजत नहीं होती। मखलूक खुदा सब मुश्किल में फंसी है। मखलूक खुदा सब मुश्किल में फंसी हो। सजदे में पड़े रहने से इबादत नहीं होती। हम मुसलमान जो हैं वो ज़्यादातर अपनी इबादत को सजदा जब हम करते हैं अल्लाह के हजूर करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम नमाज़ पढ़ते हैं सुन्नत के हिसाब से। अच्छी बात है, 5 टाइम नमाज हम पढ़ते हैं और पढ़नी भी चाहिए। वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह ताला से मीटिंग या आई थिंक मुलाकात करने के लिए गए थे, तो अल्लाह ताला ने गिफ्ट के तौर पे 5 टाइम नमाजें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे के भेजी थी, यानी एक गिफ्ट। तो उस पे हमें अमल करना है। लेकिन यहाँ पे हम इस दुनिया में आए हैं, तो इस दुनिया में रहने का हमारा मेन पर्पज़ ये है कि हम इबादत भी करते हैं, लेकिन हम मखलूक खुदा को जो है वो ज़्यादा खुश करें, खुश रखें, उनके साथ इखलाक से पेश आएँ। हर एक इंसान से स्माइल, हर एक इंसान को स्माइल दें। सलाम में पहल करें। जब आप जा रहे हो तो आप सलाम में पहल करें, क्योंकि इसका इसका मेन पर्पज़ ये होता है कि आप जब सलाम में पहल करते हैं तो आप एक अच्छे और सच्चे मुसलमान बनते हैं। और अगले बंदे के दिल में आपके लिए रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। रिस्पेक्ट का बढ़ना वो इस चीज़ की अलामत है कि आप जब आप किसी को जाते वक्त सलाम बुलाते हैं, मतलब फर्स्ट टाइम पे आपने किसी के सामने मतलब हाथ के मोशन से आपने जो है वो सलाम किया, तो अगले बंदे के दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट बैठ जाती है कि यार इस बंदे ने मुझे सलाम किया, क्यों ना कि नेक्स्ट टाइम मैं इसे सलाम करूं। जब आप कहीं 4 बंदों में खड़े हैं और आप वहाँ पे से आपका वही दोस्त जिसे आपने सलाम लिया या जिसके साथ आपने सलाम किया, तो वो आपको उनके सामने जब सलाम बुलाएगा ना, तो वहाँ पे आप सलाम के साथ साथ आपके दिल में और ज़्यादा इज्जत बढ़ेगी और आप बहुत ज़्यादा खुश होंगे और आप कहेंगे कि यार मतलब इसने मेरे 4 बंदों के सामने इसने मेरी रिस्पेक्ट में इजाफा कर दिया। और फिर इस्लाम से नेकियां भी बढ़ती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा इस्लाम बहुत प्यारा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के हिसाब से जो है वो नेकियां तो नेकियां रखी हैं। इस्लाम में बहुत ज़्यादा नेकियां हैं। इस्लाम इतना जो है वो इतना ज़्यादा आसान है। मौलवियों ने वैसे इस्लाम को बहुत मुश्किल बना दिया है। जगह जगह पे ये फतवे जारी कर देते हैं। जितना इस्लाम इजी है ना, यकीन करें कि इंसान की पूरी लाइफ को जो है ये डिटेल से बयान करता है। और इंसान की लाइफ इसी तरह से ही है। तो हमें लोगों के साथ अच्छे सलूक से पेश आना चाहिए। इबादत गाहों में अच्छी बात है, हम जाएं, इबादत करते हैं, हम मस्जिदों में जा कर के इबादत करते हैं। लेकिन हम मस्जिदों में जा कर के अल्लाह ताला को सजदा तो करते हैं, लेकिन मखलूक खुदा का दिल हम तोड़ देते हैं। मखलूक खुदा को राज़ी करना चाहिए। अगर हम अल्लाह की मखलूक को राज़ी करेंगे तो अल्लाह ताला हम पर राज़ी होगा। और हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा पर्पज़ यही है। इबादत के लिए तो फरिश्ते भी काफ़ी थे, फिर अल्लाह ने क्यों बनाया इंसान को? ये एक सवाल उठता है कि एक लाइन की तरह हमारे सामने आता है कि अल्लाह ताला ने खुद को इस वजह से बनाया, सॉरी, इंसान को इस वजह से अल्लाह ताला ने तख्लीक किया। जब अल्लाह ताला इंसान को तख्लीक कर रहे थे,
تو آپ سب جانتے ہیں کہ یہ جو شیطان ہے ابلیس، سب سے زیادہ عبادت تو اسی نے کی ہے اللہ تعالیٰ کی. اللہ تعالیٰ کو عبادت کی کمی نہیں ہے. فرشتے اتنے زیادہ ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس، حد سے زیادہ ہیں فرشتے. اور فرشتوں کی عبادت آپ یہ حساب لگائیں پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان ہیں، انسان ہیں، ٹھیک ہے، ہر ایک کندھوں پہ اکرام الکاتبین فرشتے جو ہیں وہ بیٹھے ہوتے ہیں. اب جب فرشتے، آپ یہ حساب لگائیں کہ ایک انسان ایک ہے اور اس کے ہر انسان کے پاس 2 فرشتے اس کی ذمہ داری کے لیے جو ہیں وہ اس کے لکھاوٹ کے لیے، اچھائیوں برائیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بٹھائے ہوئے ہیں، یعنی ہمارے شولڈر پہ. جتنی دنیا میں انسان ہے اس سے ڈبل فرشتے ہیں. اور فرشتے اللہ تعالیٰ کے پاس، اوپر بھی اللہ تعالیٰ کے پاس بہت زیادہ فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہر ٹائم مگن ہیں، مصروف ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو صرف اس وجہ سے بنایا کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک چھپا خزانہ تھا اور اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے خود کو اجاگر کرنا تھا. یعنی مین پرپس جو ہے وہ یہی تھا اللہ تعالیٰ کا مسلمان کو، انسانوں کو بنانے کا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم انسان ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ اپنی زندگی کو بسر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یعنی ہم انسان ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. بیسیکلی دیکھا جائے تو ہم انسان ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. ہم انسان جو ہے وہ ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں. یہ رہی لگی بات جو ہے وہ ساری تو ویسے پیسوں کی ہے. پیسے حد سے زیادہ جو ہے وہ انسان کماتا ہے، اس کے پیچھے لگا ہوا ہے. لیکن بیسیکلی دیکھا جائے مین پرپس جو ہے وہ یہی ہے کہ انسان ایک دوسرے انسان کی ہیلپ کر رہا ہے. فار ایگزامپل میں یہاں پہ مثال دیتا چلوں، ہم جن گھروں میں بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان گھروں کو بنانے کے لیے مستری جو ہیں وہ ہم اپنے پاس اپوائنٹ کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ مستری یعنی راجگیری کا جو کام کرتے ہیں وہ ہماری مدد کرتے ہیں. ہم انہیں پیسے دیتے ہیں، ان کی دہاڑی مزدوری جو بھی بنتا ہے، اور وہ ہمیں ایک چھت میسر کرتے ہیں، یعنی ہمیں گھر بنا کے دیتے ہیں. ہم جو ہیں وہ آگے انہوں نے جس کام میں پیسہ انویسٹ کرنا ہے، آگے کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں، کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں، ہم انسان ایک دوسرے سے جب لیتے ہیں پیسے دیکھیں میرے پاس ہیں، کل کو آپ کے پاس ہوں گے. فار ایگزامپل میں نے آپ سے کوئی چیز خریدی تو میں نے آپ کو پیسے دے دیے، ٹھیک ہے. پیسے جب میں نے آپ کو دینے ہیں تو پیسے اتنے ہی رہنے ہیں، لیکن ہم انسان ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوئے ایک دوسرے کو کھلا رہے ہیں. کوئی ہمارے لیے سبزی فروش بن کے بیٹھا ہے، کوئی ہمارے لیے ڈاکٹر بن کے بیٹھا ہے، کوئی انجینئر بن کے بیٹھا ہے، کوئی پروفیسر بن کے بیٹھا ہے، کوئی وکیل بن کے بیٹھا ہے. یعنی دنیا میں جتنے بھی پروفیشنز ہیں سارے کے سارے جو ہیں کچھ نہ کچھ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور وہ صرف ہمارے لیے، اگر ہمیں میڈیسن کی ضرورت پڑتی ہے ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ ہماری ہیلپ کرتا ہے ہماری طبیعت سیٹ کرنے کے لیے. ہمیں پڑھنا ہے تو ہم ٹیچرز پروفیسرز کے پاس جاتے ہیں اپنے بچوں کو تعلیم دلوانے کے لیے، تاکہ انہیں اٹھنے بیٹھنے سے سیکھنے کی ہر ایک چیز کی انہیں زندگی جینے کا مقصد سلیقہ پتہ چل جائے. اس کے بعد جب ہمیں کھانے پینے کی اشیاء لینی ہو تو ہم کسی کریانہ سٹور پہ چلے جاتے ہیں، جنرل سٹور پہ چلے جاتے ہیں. شاپنگ کرنے کے لیے ہم مال میں چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. وہاں پہ لوگ ہمارے لیے ہیں، جو ہمارے تن کے اوپر کپڑا ہم پہنتے ہیں اس کے لیے بہت زیادہ پاکستان کے اندر فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں. کتنے زیادہ جو ہیں وہ ملازمت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ہمارے تن کے کپڑے کو بنا رہے ہیں. یعنی کہ ہمیں ڈھکنے کے لیے ہر ایک انسان ایک دوسرے انسان کی مدد کر رہا ہے. اگر بیسیکلی دیکھا جائے تو اس میں یار ایک دوسرے کے ساتھ دشمنی کرنا، کمانا اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ رنجش پیدا کرنا، یہ زندگی میں نہیں ہونا چاہیے. زندگی کا مین پرپس یہی ہونا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی خوشی، پیار سے، اطمینان سے، خوش دلی سے، خوش و خضو سے ہمیں زندگی کو بسر کرنا چاہیے. تو جی نیکسٹ ولاگ میں ہم انشاءاللہ ملیں گے، تو اس میں اور کچھ چند باتیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو اس میں جو ایک جگہ پہ کمی بیشی ہو گئی تھی ولاگ میں مجھے لگتا ہے، تو باقی اگر پھر بھی آپ کو لگتا ہو کہ اس کے اندر بہت زیادہ کمیاں ہیں تو آپ پلیز کمنٹ باکس میں مجھے بتا دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. دیکھتے رہیے اردو ٹیلز 20. السلام علیکم.